रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे चैनल तालीमुल कुरान पर तजवीदुल कुरान कोर्स का सिलसिला अभी जारी है, जिसमें हम वक्तन फ़वक्तन तजवीद के बहुत से असूल सीख रहे हैं और कुरान को बेहतर तरीके से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो साबिक़ा क्लास में हमने इजहार और इख्फा के मुतल्लिक पढ़ा, जो नून साकिन और तनवीन का कायदा है, और हमने नून साकिन और तनवीन के 2 कायदे मुकम्मल किए, जिसमें हमने इनको मिसालों के साथ सीखा। आज हम नून साकिन और तनवीन का तीसरा कायदा सीखेंगे, जो है इदगाम। इदगाम के मुतल्लिक पढ़ेंगे कि इदगाम कब होगा, कैसे होगा, और इदगाम करने के लिए कौन से हरूफ ज़रूरी हैं। तो आइए आज हम नून साकिन और तनवीन का कायदा सीखते हैं, इदगाम। तो आज के सबक में हमने पढ़ना है नून साकिन और तनवीन का तीसरा कायदा इदगाम। साबिक़ा क्लासेस में हमने पढ़ा इजहार और इख्फा। इजहार से हमने पढ़ा कि अगर नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हल्की आ जाए तो वहाँ इजहार होगा, यानी इसको ज़ाहिर करके पढ़ा जाएगा और गुन्ना नहीं होगा। इख्फा के मुतल्लिक हमने पढ़ा कि अगर इख्फा के 15 हरूफ जो मैंने आपको साबिक़ा क्लास में बताएं नून साकिन और तनवीन के बाद आ जाएं तो वहाँ पर गुन्ना होगा, इख्फा होगा, जहाँ पर हरूफ इख्फा नून साकिन और तनवीन के बाद आ जाए। आज का हमारा सबक है नून साकिन और तनवीन का तीसरा कायदा इदगाम। इदगाम के मुतल्लिक हमने ये पढ़ना है कि इदगाम कब होता है, इसकी पहचान क्या है और इसका मतलब क्या है, कायदा क्या है। सबसे पहले कि नून साकिन और तनवीन का तीसरा कायदा है इदगाम। इदगाम का मतलब है मदगूम करना, यानी मदगूम कर देने से मुराद मिला देना, एक कर देना। इसकी पहचान जो है वो है हरूफ यरमलून। या आपने इसको ख़ास ख्याल रखना है और याद भी करना है कि इदगाम की पहचान है हरूफ यरमलून। हरूफ यरमलून 6 हैं, हरूफ यरमलून 6 हैं और ये इदगाम की पहचान है। इदगाम यानी 2 हरफों को एक कर देना। इदगाम का क्या मतलब है, 2 हरफों को एक कर देना, मदगूम कर देना। पहचान है हरूफ यरमलून। हरूफ यरमलून 6 हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। तो ये हमने पढ़ी इदगाम की पहचान और इदगाम का मतलब। इदगाम का मतलब है 2 हरफों को एक कर देना, यानी मदगूम कर देना। अब हम इसका कायदा पढ़ेंगे कि नून साकिन या तनवीन के बाद, नून साकिन या तनवीन के बाद, हम कायदे पढ़ रहे हैं नून साकिन और तनवीन के बाद। नून साकिन तनवीन के बाद अगर हरूफ यरमलून, ये हरूफ यरमलून, ये हम इदगाम का कायदा पढ़ रहे हैं कि नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हरूफ यरमलून, ये 6 हरूफ, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, हरूफ यरमलून में के 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो इदगाम होता है। ये इदगाम का कायदा है। यहाँ तक ये कायदा है कि नून साकिन या तनवीन के बाद अगर हरूफ यरमलून के 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो हम इदगाम का कायदा जान लेते हैं। इसको हमने किस तरह से पढ़ना है कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हरूफ यरमलून आ जाए तो हमने इदगाम किस तरह से करना है, वो इस तरह से होगा, मैं यक़ूलु, मैं यक़ूलु। ये नून साकिन की मिसाल आ गई है इदगाम के लिए। ये नून साकिन है, इसके बाद या आ गया है, या हमें पता है कि हरूफ यरमलून में से है। तो यहाँ गुन्ना किस आवाज़ में हो रहा है, गौर करें, मैं, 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 मैं यक़ूलु। तो हरूफ यरमलून का या आया है और इदगाम माल गुन्ना के कायदे के मुताबिक के लाम और रा के सिवा 4 हरूफ यानी या, नून, मीम, वाव, यनमू में इदगाम माल गुन्ना होता है, यानी इदगाम पर गुन्ना होता है। तो हम यहाँ पर इदगाम माल गुन्ना किस तरह से कर रहे हैं, मैं यक़ूलु, मन
نشاء من نشاء بحجارۃ من، یہ دو مثالیں میں نے آپ کو نون ساکن کی بتائی. اب یہ دو مثالیں تنوین کے ساتھ ہیں. بحجارۃ من موال. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ادغام کہاں پر ہو رہا ہے. یہ ہو رہا ہے ادغام، یہ ہو رہا ہے ادغام، یہاں پر ہو رہا ہے ادغام، یہ ہے ادغام. قاعدے کے مطابق ہم نے ایک حرف کو یعنی نون ساکن کو دوسرے حرف میں مدغوم کر دیا، مشدد کر کے پڑھا. اب ادغام مع الغنہ کے قاعدے کے مطابق کہ لام اور را کے سوا 4 حروف یعنی یا، نون، میم، واو، ینمو میں کیا ہوتا ہے؟ غنہ ہوتا ہے. ادغام مع الغنہ ہوتا ہے. کس طرح پڑھا جاتا ہے؟ مئی پر ادغام مع الغنہ ہو رہا ہے. منّا پر ادغام مع الغنہ ہو رہا ہے. بحجارۃ من، یہاں پر ادغام مع الغنہ ہو رہا ہے. موال، یہاں پر ادغام مع الغنہ ہو رہا ہے. تو ادغام مع الغنہ یعنی غنہ کے ساتھ ادغام کی پہلی قسم میں نے آپ کو مثال سے سمجھائی. اب ہم اگلی قسم پڑھتے ہیں ادغام بلا غنہ. ہوگا تو ادغام بلا غنہ 4 حرفوں کو نکال کر ہوگا. تو کیا قاعدہ ہے اس کا کہ یہ 4 حرفوں کو نکال کر یعنی جو ہم نے ادغام مع الغنہ میں پڑھے یا، نون، میم اور واو کے سوا باقی 2 حرفوں یعنی لام اور را پر ہوتا ہے. ادغام بلا غنہ جو ہے، غنہ کے بغیر جب ادغام ادا کیا جاتا ہے تو وہ 2 حرفوں لام اور را پر ہوتا ہے. ادغام بلا غنہ. ادغام مع الغنہ ہوتا ہے 4 حرفوں پر یعنی یا، نون، میم اور واو پر. تو ادغام بلا غنہ یعنی غنہ کے بغیر کی مثال جیسے ہم دیکھیں گے تو ہے ھدی للمتقین. تو یہ تنوین ہے. تنوین کے بعد لام بلا غنہ ہو رہا ہے یعنی لام پر غنہ نہیں ہو رہا بلکہ ادغام ہو رہا ہے بلا غنہ. تو کیسے اس کی ادائیگی کریں گے؟ ھدی للمتقین. اگلا حرف ہے من ربہم. تو یہاں پر ہو رہا ہے ادغام بلا غنہ یعنی غنہ نہیں کریں گے بلکہ ادغام ادا کریں گے. من ربہم 2 حرفوں کو ملا کر ایک کر دیا تو کیا ادا کریں گے؟ من ربہم ھدی للمتقین. تو یہ 2 قسمیں ہم نے ادغام کے متعلق پڑھی. ادغام کیا ہے، ادغام کے حروف کی مثال کیا ہے اور حروف کی پہچان کیا ہے، یہ میں نے آپ کو سمجھایا. اب ہم اس پر ایک بہت ہی مختصر سا نوٹ پڑھتے ہیں کہ ادغام قرآن میں کتنی جگہ پر اور کیسے ہوا ہے. تو ادغام کے متعلق یہ نوٹ اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ قرآن میں 7 جگہ یہ قاعدہ جاری نہیں ہوتا. وہ 7 حروف اپنے نوٹ بک پر لکھ لیں اور زبانی بھی یاد کر لیں کہ وہ کون کون سے ہیں. صنوان، قنوان، بنیان، دنیا، یاسین والقرآن الحکیم، نون والقلم، من راق. یہ 7 حروف پورے قرآن میں ایسے ہیں جہاں ادغام کا قاعدہ جاری نہیں ہوتا. تو یہ 7 حروف زبانی یاد کریں اور اس پر خاص خیال رکھیں کہ یہاں پر ادغام کا کوئی قاعدہ یا نون ساکن اور تنوین کا کوئی قاعدہ جاری نہیں ہوتا. حروف پورے قرآن میں ایسے ہیں جہاں ادغام کا قاعدہ جاری نہیں ہوتا. تو یہ 7 حروف زبانی یاد کریں اور اس پر خاص خیال رکھیں کہ یہاں پر ادغام کا کوئی قاعدہ یا نون ساکن اور تنوین کا کوئی قاعدہ جاری نہیں ہوتا. اس کے متعلق جب ہم مشق پڑھیں گے ادغام کی تو میں آپ کو اس کی وضاحت بتاؤں گی. اب یہ آپ حروف یاد کریں اور نوٹ کریں اور ادغام کے قاعدے کو اچھے طریقے سے سمجھ کر قرآن کی بہتر تلاوت کریں. امید کرتی ہوں گی کہ یہ سبق آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ اس کی مدد سے ہم قرآن کو بہتر طریقے سے پڑھیں گے اور بہتر طریقے سے اپنی غلطیوں کو درست کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.